अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है ज़रियाब हसन और आप देख रहे हैं हक सच। हमारी तारीख़ के अजीम तरीन दिनों में से एक दिन 6 सितंबर साल 1965 को, जब इस वक्त के सदर पाकिस्तान जनाब अयूब ख़ान की रेडियो पाकिस्तान पर यह तकरीर नशर हुई कि ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वालों पर हिंदुस्तान ने हमला कर दिया है। मेरे हम वतनों, जंग शुरू हो चुकी है, उठो और दुश्मन पर टूट पड़ो। तो पूरी कौम नारे तकबीर बुलंद करती हुई सड़कों पर निकल आई। हिंदुस्तान ने 6 सितंबर की सुबह फजर से कुछ पहले लाहौर पर हमला किया। एक भारतीय जर्नैल ने बढ़ाक मारी कि हम 11 बजे तक लाहौर जमा खाने में बैठकर शराब पिएंगे, और फिर चश्मे फलक ने देखा कि अगरचे दुश्मन हमसे 5 गुना बड़ा था, मगर उसे शिकस्त का मुंह देखना ही पड़ा। नई नस्ल अगर इस जंग के दौरान रोनुमा होने वाले वाक़यात सुन ले तो उसे अंदाज़ा हो जाएगा कि 6 सितंबर का दिन इस कदर जोश व जज्बे से क्यों मनाया जाता है। भारत ने हमला किया तो उस वक्त के एयर चीफ मार्शल नूर खान की दिलेरी और जुर्रत देखिए कि उन्होंने कहा, ये एयरक्राफ्ट यानी ये जंगी जहाज़ उस वक्त तक परवाज़ नहीं करेंगे जब तक मैं ये खुद ना देख लूँ कि ये हमारे पायलट्स के लिए कितने ख़तरनाक हैं। दुनिया की तमाम अफवाज की तारीख़ में पाकिस्तान की फ़ौज वो वाहिद फ़ौज है जिसमें अफसरान की मौत की शरह सबसे ज़्यादा है, और इसकी वजह यह है कि हमारे अफसर आगे बढ़कर रहनुमाई करना जानते हैं। तब पाकिस्तान नेवी के पास एक आबदोज थी जिसका नाम गाजी था। उस आबदोज ने दुश्मन का नाटका बंद किया हुआ था। पाकिस्तान नेवी आगे बढ़कर समुंदर में द्वारका तक गई, किले को तबाह किया और शेलिंग करके वापस निकल आई। सियालकोट में पाकिस्तान फ़ौज ने दुश्मन के खिलाफ जवाबी हमला किया तो ऐसी करामात देखने को मिली कि हर तरफ नारे तकबीर गूंजने लगा। दुश्मन के टैंक और तोपें हमारी तोपों की आखिरी रेंज से भी पीछे खड़ी थी, और फासले का तखमीना लगाने के बाद पता चला कि हमारी तोपों के गोले दुश्मन तक नहीं पहुंच सकेंगे। लेकिन जब अल्लाह ताला पर तवक्कुल करके दुश्मन की तरफ तोपों का मुंह करके गोले फायर किए गए तो नाकाबिल यकीन तौर पर यह दुश्मन टैंकों पर जाकर गिरे, और भारतीय फ़ौज ये कहने पर मजबूर हो गई कि ये पाकिस्तानी मुसल्ह यानी मुसलमान तलवारों और ज़रा बख्तर के साथ क्यों लड़ते हैं। लगता है शौदान ओहद साथ दे रहे हैं हम लुटे पटों का। ना इससे पहले तोपों ने इतनी दूर फायर किया था और ना कभी बाद में। मुमताज़ मुफ्ती अपनी एक किताब लब्बैक में लिखते हैं कि जब साल 1965 की जंग शुरू हुई तो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अल्लाह ताला के नेक बंदों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत फरमाई और देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंगी लिबास में असहाबे बदर के साथ पाकिस्तानी फ़ौज की मदद के लिए तशरीफ़ ले जा रहे हैं और फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान पर हमला हुआ है, हमें इसका दिफा करना है। इसी तरह भारतीय तैयारों के पायलट्स को ये हिदायत दी गई थी कि वो नागरानी के पुल पर बमबारी करें। फिर जब एक भारतीय पायलट पकड़ा गया और उससे पूछा गया कि पुल तो तुम्हारे सामने था, तुमने बमबारी क्यों नहीं की, तो वो नास पीटा बोला कि हमें बताया गया था कि वहाँ पर एक पुल है, जबकि मुझे 6 पुल नज़र आ रहे थे। क्या आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ौज का मुकाबला करना इतना आसान है? गिरफ़्तार होने वाले दुश्मन सिपाहियों ने और भी बहुत सी बातें बताईं। मिसाल के तौर पर वो हाथियों और घोड़ों वाली फ़ौज किसकी थी जिसके सिपाहियों की तलवारों और लिबास से शोले निकल रहे थे। दुश्मन के पायलट्स ही ने ये बातें बताईं कि उन्होंने तकरीबन 40 बम रावलपिंडी पर गिराए, मगर उनमें से सिर्फ 5 फटे, और वो भी कहीं वीराने में। फ़िज़ाए बदर पैदा करो तो मलाइका आज भी मदद के लिए आ जाते हैं। क्या जंग बदर में ऐसा ही ना हुआ था? कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने मुसलमानों की मदद के लिए मलाइका नाजिल किए। ये बात 1400 बरस कबल तक महदूद नहीं है, बल्कि जब भी मुसलमान अल्लाह ताला और उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर खड़े हुए हैं तो अल्लाह ताला की नुसरत उनके लिए ज़रूर आएगी, और 1965 की जंग इसकी सबसे खूबसूरत मिसाल है। एक और वाक़या सुनिए। जब लाहौर पर भारत की फ़ौज ने हमला किया तो एक भारतीय जर्नैल अपने सिपाहियों का हौसला बढ़ाने के लिए कह रहा था कि लाहौर अब सिर्फ 3 मील दूर रह गया है, बस तुम्हारी आंखों के सामने है, थोड़ा सा आगे बढ़ो और लाहौर तुम्हारे कब्ज़े में होगा। हालांकि लाहौर उस वक्त 14 मील दूर था
مگر دیوانوں نے خود کو دشمن کے ٹینکوں کے سامنے ڈال دیا، اور جب دشمن کے ٹینک اتنے قریب آ گئے کہ ان پر حملہ کرنا مشکل ہو گیا تو ہمارے اس ملک کے سپاہیوں نے خود پر بم باندھ لیے اور ٹینکوں کے نیچے جا کر لیٹ گئے۔ اس وقت ہمارا ایک زخمی پائلٹ اپنے کاک پیٹ سے نکلا اور سڑک کے کنارے ایک سنگ میل نصب تھا جس پر لکھا تھا کہ لاہور 14 میل دور۔ افسر نے اس کتبے کو وہاں سے اکھاڑا اور بھارتی فوج کی طرف مزید 200 میٹر چلا اور وہاں پر جا کر اس کتبے کو نصب کیا اور اس پر اپنے خون سے لکھا 14.2 بلڈ مائلز لاہور، یعنی لاہور 14.2 خون کے میل دور ہے۔ چنانچہ دشمن اس کو پار نہ کر سکا۔ شہداء کو نرسوں کے حوالے کیا گیا تو نوجوانوں نے جب یہ دیکھا کہ بیچاری نرسیں جو پہلے زخمیوں کی دیکھ بھال کر رہی تھی اب شہداء کے سرہانے بیٹھ گئی ہیں اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے ہیں، وہ اپنی اپنی ریجمنٹس میں واپس گئے اور اعلان کیا، شیروں دلیروں، سینے پر گولی کھانا، پیچھے تمہاری مائیں بہنیں تمہیں ہاتھوں ہاتھ لے رہی ہیں۔ ایسا نہ ہو کہ وہ عورتیں تمہاری پشت دیکھیں اور کہیں یہ پشت پر گولی کھا کر آیا ہے۔ یہ جذبہ تھا اس وقت کے نوجوانوں کا۔ تب نہ یہ غلیظ بھارتی فلمیں ہوا کرتی تھی اور نہ واہیات بھارتی گیت لبوں پر مچلتے تھے۔ تب تلاوت قرآن اور لا الہ الا اللہ کی صدائی گونجتی تھی، اور اس کے علاوہ ریڈیو پاکستان پر لہو گرما دینے والے نغمے جیسا کہ اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے اور اے وطن کے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے ہیں سننے کو ملتے تھے۔ اس موقع پر سب نے قسمیں کھائیں کہ ہم گولی سینے پر کھائیں گے۔ یہ باتیں 1965 کی جنگ میں حصہ لینے والے پاکستانی فوجیوں کے دل میں دفن ہیں اور کسی کتاب میں نہیں ملیں گی۔ جنگ کے دوران ایسے بھی واقعات آئے کہ جب دشمن کے ٹینک ہمارے توپ خانوں کے اتنے قریب پہنچ گئے تھے کہ ٹینک اور توپ خانوں کے مابین براہ راست لڑائی شروع ہونے والی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد سیالکوٹ میں یہ ٹینکوں کی دوسری سب سے بڑی لڑائی تھی۔ اس موقع پر ایک آرٹلری کے افیسر نے حکم دیا کہ ہائی شیل نکال دو اور اربن شیل لگاؤ، کیونکہ اب توپ اور ٹینکوں کی براہ راست لڑائی شروع ہونے والی ہے۔ اس موقع پر اللہ عز و جل نے دھند بھیج دی جس نے دشمن کے ٹینک روک دیے اور اس پر خوف طاری ہو گیا۔ یہی وہ روحانی اور نظریاتی احساسات تھے کہ جنہوں نے دشمن کے دانت کھٹے کر دیے۔ یہ کلمے کی طاقت تھی اور اسی کلمے نے ہمیں ایک سیسا پلائی دیوار میں بدل دیا۔ میرے نوجوانوں، یہ پاکستان ہمیں بہت بڑی قربانیوں کے بعد ملا ہے، اس کے پرچم کو گرنے نہ دو۔ جیسے یہ نغمہ ہے کہ ہمارا پرچم یہ پیارا پرچم، یہ پرچموں میں عظیم پرچم، عطائے رب کریم پرچم، تو اس پرچم کی سدا حفاظت کرنا۔ اس کی خاطر ہمارے نوجوانوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا۔ آج جو جوان اس پاک مٹی کو چھوڑ کر دوسرے ممالک جا رہے ہیں یقیناً وہ بد نصیب ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی ہمیشہ مدد فرمائے اور پاکستان اور پاک فوج کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستوں، مجھے یقین ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند رہی ہوگی۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ انہیں بھی پتہ چل سکے کہ 1965 کی جنگ میں اللہ تعالیٰ نے پاک فوج کی کس طرح مدد کی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا اور مزید اسی طرح کی ویڈیوز کے لیے یوٹیوب پر موجود ہمارے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو دبا دیں، جس سے نئی اپلوڈ ہونے والے ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جایا کرے گا۔ اس کے علاوہ دوستوں، اپنی رائے کے بارے میں ہمیں وقتاً فوقتاً کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کرتے رہا کریں کہ اگلی ویڈیو کس ٹاپک پر بنائی جائے تاکہ میں اس ٹاپک پر ویڈیو بنانے کے لیے کوشش کر سکوں۔ تو میں ملتا ہوں آپ سے ایک اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔